मालिक कायनात सनील कमाल में परवरदिगार आलम चकवाल के अंदर मशहूर है। दुकानदार से कमेटी डालता है, नौकरी पेशे से नौकरी डालता कमेटी डालता है, घर वालों के साथ कमेटी डालते हैं। मालिक कायनात जब कमेटी डाली जाती है तो कमेटी डालने वाला कहता है खबरदार मांगना ना, जब तेरा नंबर लगेगा मैं दूंगा। इलाहुल आलमीन तेरा भी यही निजाम है कि बोली की कमेटी है, पर्ची पे जब नंबर आ जाएगा फिर दूंगा। जरूरत इस महीने की, या अल्लाह पर्ची किसी और की निकल गई, फरमाया ना मेरा बंदा कमेटी मेरे से डाल, आज मेरे पास जमा करा। ऐ मेरा बंदा जब जरूरत पड़ेगी मैं इनकार नहीं करूंगा, मैं नंबर नहीं लगाऊंगा। ऐ मेरा बंदा आज मुझे दे दे, जब जरूरत पड़ेगी मैं तुझे दूंगा। इलाहुल आलमीन कमेटी मैंने तेरे घर में डाली, इलाहुल आलमीन कमेटी मैंने मदरसे में डाली, इलाहुल आलमीन कमेटी मैंने सैलाब ज़दगान में राशन के थैले में डाली, इलाहुल आलमीन कमेटी मैंने यतीम के सर पे चादर हाथ रख के डाली, इलाहुल आलमीन किसी बेवा की बेटियों की शादी पे कमेटी डाली। ऐ मालिक के कायनात यहाँ से मैंने कराची कमेटी डाली, ऐ मालिक के कायनात तुमसे मैं कमेटी डाली। परवरदिगार आलम मैंने अंदर सिंध के अंदर सैलाब ज़दगान के लिए सामान बेच के कमेटी डाली। ऐ मालिक मैं चकवाल में मुझे कहाँ मिलेगी? फरमाया बंदे जहाँ तूने कमेटी डाली ये ना समझ वही तुझे कमेटी आके लेना पड़ेगी। ऐ मेरा बंदा कमेटी तूने सिंध के अंदर डाली, बेटी की शादी पे मांगेगा दूंगा, औलाद की तरबियत के लिए मांगेगा दूंगा। ऐ मेरा बंदा अस्पताल में मांगेगा मैं दूंगा, जमीन की गहराई में मांगेगा दूंगा, पहाड़ों की बुलंदी पे मांगेगा दूंगा। ऐ बंदे पुकारना तेरा काम है, रहमत वाली कमेटी चादरों के साथ जिस जगह बुलाएगा आ जाना मेरा काम है। जहां बुलाया आ जा। लिख दूं इलाहुल आलमीन क्या लिखेगा? सुनो कुरान, आज कुरान की कमेटी सुने, अल्लाह का एग्रीमेंट बंद हो गया। वइज़ा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावतद दाई इज़ा दानी फलयस्तजीबू ली वलयुमिनु बी लअल्लहुम यरशुदून। ऐ मेरा बंदा माँ के तकवा माँ सो रही हो और कहेगा अम्मी, अम्मा कहेगी बेटा क्या हुआ? बहन तकवा जा रही हो, बीवी सो रही हो और कहेगा बेगम। सुबह कहेगा मैं इतनी आवाजें मारता रहा, मेरे सर में दर्द हो गया, मेरा बाजे मार के गला फट गया। अम्मा कहेगी बेटे नींद का गलबा था। बीवी कहेगी अजी क्या करूं, सारा दिन आपके बच्चों में मसरूफ थी, काम काज में, घर का झाड़ू बर्तन करने में मसरूफ थी, मुझे पता ना लगा। अल्लाह ने फरमाया ये भी कोई प्यार है? जब तू बुलाए ये ना आए, प्यार मेरे से कर। ऐ बंदे दिन के उजाले में नहीं, रात के अंधेरे में बुलाए, ऐ बंदे मैं आऊंगा। इलाहुल आलमीन तो कैसे आएगा? अल्लाह फरमाते नहीं यकीन आता। आदम अलैहिस्सलाम को जानता है? जी अल्लाह। ये कौन है? अबुल बशर है, तेरा मेरा अब्बा है। अच्छा नहीं यकीन आता जा आदम से जाके पूछ, अरफात के मैदान में रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना, मेरे आदम ने मुझे बुलाया, मैं आया कि नहीं आया? नहीं समझे? आदम अलैहिस्सलाम से लग़ज़िश हो गई, जन्नत से निकाल दिए गए। 40 साल तक आदम अलैहिस्सलाम इस लग़ज़िश पर, जिसको हम गलती बोलते हैं, पैगंबर की शान के लायक नहीं गलती बोले। अल्लाहु अकबर एक साहब हो गया, अल्लाहु अकबर मेरे अजीज़ो। आदम अलैहिस्सलाम ने मेरे अजीज़ो क्या अल्लाह तुझे कहाँ बुलाऊं? फरमाया बुलाने के लिए आ जा। आदम अलैहिस्सलाम अरफात के मैदान में आए, अल्लाहु अकबर 40 साल रो रो कर मेरे आदम ने मुझे बुलाया, बता मैं आया कि नहीं आया? अल्लाह तो आया। नूह अलैहिस्सलाम ने पानी की मौजों में बता मुझे बुलाया कि मैं आया नहीं आया? आया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कपड़े उतार दिए गए, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नंगा कर कर मिंजनीक में तौब में डालकर आपको आग में डाला। इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में जाते जाते अपनी जुबान से कह रहे हैं हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, मेरे इब्राहीम ने मुझे बुलाया, बता मैं आया कि नहीं आया? इस्माइल छुरी के नीचे था और छुरी चलाने वाला भी गैर नहीं अब्बा इब्राहीम अलैहिस्सलाम था। इस्माइल ने मुझे छुरी के नीचे बुलाया, मैं आया कि नहीं आया? इब्राहीम ने छुरी फेरते बुलाया, मैं आया कि नहीं आया? यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में, अल्लाहु अकबर पानी का अंधेरा, मछली के पेट का अंधेरा, अल्लाहु गनी सातों आसमानों का अंधेरा, इस जमीन आसमान के दरमियान का अंधेरा। यूनुस अलैहिस्सलाम ने देखा जब मछली नहीं सुन सकती, माँ बाप बहन भाई कोई नहीं, तब यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, मेरे नूह ने मुझे यूनुस ने मछली के पेट में बुलाया, बता मैं समंदरों की गहराई में आया कि नहीं
آیا، الہ العالمین آیا۔ یوسف علیہ السلام کو جب زلیخا نے چاروں طرف سے قابو کر لیا اور دائیں بائیں کوئی بس نہ چلا، یوسف علیہ السلام نے بند کمرے میں اللہ اکبر مصر کے محل میں مجھے بلایا، بتا میں آیا کہ نہیں آیا۔ یعقوب علیہ السلام کی آنکھیں اندھی ہو گئی، پیغمبر رو رو کر بوڑھا ہو گیا۔ کبھی قرآن ان باپ بیٹوں کے بارے میں کہتا ہے قال انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، بتا میرے یعقوب نے، بتا میرے یوسف نے آنکھوں کا نور چلے جانے کے بعد بلایا کہ نہیں آیا، میں یوسف ساتھ لے کے آیا کہ نہیں آیا۔ زکریا علیہ السلام میں اس محراب کو بھی دیکھ کے آیا، اللہ اکبر، ملک شام کے اندر جہاں اماں مریم اکیلی بیٹھی تھی اور خالو زکریا علیہ السلام کی کفالت میں تھی، حضرت زکریا علیہ السلام تشریف لائے اور آپ نے دیکھا بے موسمی پھل پڑے ہوئے، انا لکی ھذا، اے مریم تیرے پاس کہاں سے آئے؟ کہنے لگی قالت ہوا من عند اللہ، موسم کوئی نہیں لیکن اللہ کے خزانوں سے آئے۔ تو زکریا علیہ السلام نے دیکھا انگور کا موسم نہیں، امرود کا موسم نہیں، کیلے کا موسم نہیں، جو اس وقت کے پھل تھے۔ زکریا علیہ السلام پھلوں کو دیکھتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ اللہ اکبر، کاف یا عین صاد، ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادى ربه نداء خفیا۔ اب کیا کیا؟ قال رب انی وهن العظم منی واشتعل الراس، اللہ اکبر، اللہ ہڈیوں کا ڈھانچہ میرے بن گیا، داڑھی میری چٹی ہو گئی، الہ العالمین میں تیرے سے ایک پتر کا سوال کرتا ہوں۔ اللہ اکبر، باب زکریا نے بڑھاپے میں مجھے بلایا، بتا میں یحییٰ کے ساتھ آیا کہ نہیں آیا؟ پھر میں اکیلا نہیں آیا، میں اس کے بیٹے یحییٰ اپنے بندے کو لے کے آیا۔ میں نے کہا اللہ اکبر، تیرا بڑھاپے میں سفید داڑھی میں مجھے بلانا اتنا پسند آیا۔ یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ، اللہ اکبر، میں اتنا تیرے رونے پہ راضی ہوا، میں نے تجھے اپنا بیٹا میں نے تجھے تیرا بیٹا بھی دے دیا اور اپنا نبی بھی بنایا اور اس کا نام بھی میں نے آسمانوں پہ خود رکھ دیا، بتا میں آیا کہ نہیں آیا؟ عیسیٰ علیہ السلام کو جب سارے کے سارے عیسیٰ کے در کے مخالف تھے، آپ کا گلا کاٹنے پہ لگے تھے، اللہ اکبر، برفع اللہ الیہ، میں اس وقت آیا، عیسیٰ کو اٹھا کے لے گیا کہ نہیں گیا؟ آیا کہ نہیں آیا؟ سونا محمد طائف میں رو کے دکھائے، میں آیا کہ نہیں آیا؟ شیب ابی طالب کے گھاٹی میں بیٹھ کے مجھے پکارا، میں آیا یا نہیں آیا؟ اور تو چھوڑ، بدر کا میدان تھا، 313 تیرے نبی میرے نبی کے یار تھے، 2 تلواریں 6 گھوڑے تھے، 70 اونٹ جن کے پاس تھے، پیر میں جوتی نہیں، تن پہ ٹوپی کوئی، تن پہ کپڑا نہیں، سر پہ ٹوپی عکال کوئی نہیں، پیٹ میں روٹی نہیں، رات کے اندھیرے میں چٹیل میدان میں میرے نبی نے ہاتھ اٹھا کے مجھے بلایا، میں آیا کہ نہیں آیا؟ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ بتا میں اکیلا نہیں آیا، خدا ہی فوج میں ساتھ لے کے آیا، اپنی فوجیں میں ساتھ لے کے آیا، 3000 5000 کا لشکر لے کے آیا، بتا ہمیں آیا یا نہیں آیا؟ بلال نے انگاروں پہ لیٹ کے مجھے پکارا، میں آیا کہ نہیں آیا؟ سمیہ نے بشرمگاہ پہ برچی کھا کر مجھے پکارا، بتا میں آیا کہ نہیں آیا؟ زنیرہ نے آنکھیں نکلوا کر مجھے بلایا، میں آیا یا نہیں آیا؟ اللہ اکبر، نہیں یقین آتا، صدیق کی بیٹی عائشہ سے پوچھ لے، جب سارا مدینہ انگلیاں اٹھا رہا تھا، عائشہ نے مصلے پہ سر رکھ کر مجھے بلایا، میں آیا کہ نہیں آیا؟ اللہ تو پھر ایسا آیا، لولا اذ سمیعت قلتم ما یکون لنا ان نتکلم بہذا سبحانک ھذا بہتان عظیم۔ اس نے سجدے میں اندھیرے میں بلایا، میں سب کے سامنے عائشہ کی آسمان سے برات لے کے آیا، آیا کہ نہیں آیا؟ اللہ اکبر، مسلمانوں، نبی کے امتیوں، کلمہ پڑھنے والوں، میرے بندوں، آج تم تھین کنال میں، آج تم میرے عزیز و سکریال میں، آج میرے عزیز و منگوال میں، چکوال میں، بستی ملوک میں، جہاں جہاں مجھے پکارو گے، وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ۔ اے میرا بندہ، تو رات کے اندھیرے دل کے اجالے میں مجھے بلا، میں اسی وقت آ کے دکھاؤں گا۔ بیٹا آنے میں دیر کرے گا، باپ آنے میں دیر کرے گا، ماں اپنے پیار والی رحمتوں میں آنے میں دیر کرے گی۔ اے میرا بندہ، پلکیں تیری بعد میں ملیں گی، ہونٹ تیرے بعد میں جڑیں گے، سانس تیری بعد میں بحال ہوگی، تیرا رب تیری مدد کے لیے پہلے آ جائے گا۔